वालेकुम सलाम। अच्छा सर, आज मैंने ना आपसे एक ज़रूरी बात करनी है। अगर आपके पास 2 मिनट मुझे मिल जाए तो मैं थोड़ा सा एक आपके से गुजारिश करना चाहता हूँ। जी करें। अच्छा सर, बात ये है कि आपके जो लड़के थे वो सारे माशाल्लाह बड़े अच्छे और तमीज़दार थे, आज से कोई महीना डेढ़ पहले तक। लेकिन अब जो है ना सर, बहुत ही ज़्यादा जो है ना, मतलब कि अखलाकी पस्ती का ना मुजाहरा कर रहे हैं। और मैं आज सुबह का आपको वाकया बता दूं और 2-3 दिन पहले का, तो मैं थोड़ी शिकायत करूंगा। अगर आप मुझे इजाज़त देंगे तो बात करूंगा, नहीं तो फिर मैं यहीं से ही आपसे रुख्सत ले लूंगा। बात करें आप। अच्छा सर, ऐसे है कि ये जब से आमिर हक साहब और अहीर साहब खास तौर पर इन्होंने एंट्री मारी है ना जी, तो इन्होंने बाकी लड़कों को भी ना बेहद गंदा और बदतमीज कर दिया। परसों इसने किसी एक्सरसाइज करती हुई लड़की की तस्वीर लगाई और इसने शोर डाली रखा वहां पे घंटा डेढ़ कि ये मिर्जा साहब के खानदान की लड़की है। वो एक्सरसाइज कर रही थी। मेरे लिए वेस्ट में रहने वाले बंदे के लिए कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे उसके कपड़ों से भी कोई इतराज नहीं था। बात यह है कि किसी की प्राइवेट वीडियो ये बंदा क्यों लगा रहा है टिकटॉक के ऊपर, और फिर ऊपर से कह रहा है कि ये मिर्जा साहब के खानदान की लड़की। बात बात पर हमें कभी कह देता है नुसरत, और कभी कह देता है जनाब अली सबूही, और अब तो ये खुलफा की बेटियों के नाम भी लेने लग पड़े हैं सारे। तो बात सुने कि मतलब कि वो खातून जिनके लिए आपने भी मेरे मुझसे गुस्से का इजहार किया, मैं आपकी बात को सही समझता हूँ, आप अपनी जगह ठीक है। मैंने आप पे कभी इतराज नहीं किया, आपने मुझे क्यों कहा ऐसे, ना मैं नाराज हूँ। मैंने आपको गालियां दी, आपने बदले में दे दी, हिसाब बराबर हो गया, क्लियर हो गया मामला। वो खातून भी बैठी हुई है और वो भी इनके साथ इनको बिल्कुल सपोर्ट कर रही है। तो मुझे तो ये समझ नहीं आती कि ये किसका दिफा करने के लिए वहां बैठे होते हैं, और फिर ऐसी गंदी जबान हम सारों से इस्तेमाल करते हैं। हम बाल बच्चेदार बंदे हैं, 50-50 साल हमारी, और चल थले लै, और चल वड़ परा, और फलाना ढींगड़ा। कभी तमीज से, गलती से तमीज से बात नहीं करते। मतलब कि बंदा कभी किसी बंदे को देख के कोई तमीज से गुफ्तगू का आगाज करता है, और फलाना आ गया इधर लिया, मैं इन्हू दसना। मुझे कह रहा है कि मैं तुझे ना बेरी के दरख्त के नीचे ले जाऊंगा, किक्कर के दरख्त के नीचे ले जाऊंगा, मैं तुझे बेरी के दरख्त में फंसा के तेरे साथ ये करूंगा वो करूंगा। मैंने इसको कहा यार तू 5 फुट का जवान है, तो मैं 6 फुट का जवान हूँ, 250 पाउंड मेरा वजन है। तू मुझे गोदी में बिठाएगा तो कैसे बिठाएगा? अगर मैं बैठ गया तो तेरे से तो उठा भी नहीं जाना। मतलब कि यार को मतलब इखलाकियात का जनाजा निकल गया 2 महीनों में। तो मैं सिर्फ गुजारिश करता हूँ इसको कैसे ठीक किया जाए, आप मुझे समझा दें। कम से कम हमारे अकाबरीन की अब औरतों को छोड़ दो यार, इतनी मेहरबानी हमारे पर कर दो। तो मेरी इतनी गुजारिश थी, आप बताएं अब। अच्छा, मुझे इनमें से किसी भी बात का पूरा नहीं पता, तो वो मौजूद हैं, उनसे पूछ लेते हैं कि वो जो तस्वीर है किसी खातून की जिसमें वो एक्सरसाइज कर रही हैं, वो किसकी तस्वीर है, पब्लिक तस्वीर है कि प्राइवेट तस्वीर है, और वो क्यों लगाई गई है और उसका क्या मतलब है। दूसरी बात जो आप कर रहे हैं कि वो किसी को कहते हैं भाई चलो दौड़ा तू, चलो दफा हो वगैरह, तो मेरा ख्याल है कि अगर हम अपनी ब्राड पर किसी बंदे के साथ इस तरह का सलूक करेंगे तो वो तो हम किसी का नुकसान नहीं कर रहे होते, वो तो अपना ही नुकसान कर रहे होते हैं। लेकिन अगर कोई बंदा ऐसा करता है तो जरूर कोई ना कोई उसके पीछे वजह होती है। हम अमूमन वो वजह नहीं बयान करते और अद्दी पिछदी बात कर देते हैं, लेकिन बगैर वजह के अगर हम कहेंगे तो हम अपना ही नुकसान करेंगे। जिसको हम घर आए को कहेंगे चलो दौड़ा तो दफा हो जा, निकल जा, तो वो अगली दफा शायद हमारी तरफ नहीं आएगा। हम उससे बात क्या कर सकेंगे? बातचीत का तो दरवाजा खुला रहने जी कोशिश करनी चाहिए कि अगर इंतहा दर्जे की शातमियत जो रेड लाइन है वो ना हो तो अकायद के इख्तलाफ के साथ भी गुफ्तगू का सिलसिला तो जारी रहना चाहिए। लेकिन ये जो बात पहला हिस्सा आपने बयान किया है इसकी वो वजाहत खुद कर देते हैं, मुझे नहीं पता उसकी तफसील का कि वो क्या वाक़या है। जी अहीर भाई, क्या वाक़या हुआ है? अल्लाह अकबर कबीरा, माशाअल्लाह जी माशाअल्लाह। हाँ जी व्हाट्सएप माइक खोले, माइक अपना माइक खोलें भाईजान, शिकायती भाई माइक खोलें। चलें आप बात कर दें, कोई नहीं। अगर वो नहीं करना चाहते बहस बस तो जो भी वाक़या है आप बयान करें।
جی عامر بھائی پہلے ان سے پوچھیں ذرا, یہ جس ویڈیو کی بات کر رہے ہیں انہوں نے ویریفائی کر لیا ہے کہ وہ کوئی احمدی خاتون ہے جس کی پرائیویسی کو زیتون چینل نے بھنگ کیا ہے؟ کیا یہ کیس وغیرہ کرنا چاہیں گے ہمارے اوپر؟ اچھا ایک سیکنڈ ذرا ٹھہریں, وسیم بھائی کوئی ضروری بات کرنا چاہتے ہیں. جی وسیم بھائی کریں بات. جی السلام علیکم عامر بھائی, سب خیریت ہے؟ الحمدللہ. میرے خیال وچ واٹر صاحب نو بھی نا تھوڑا میرے چھوٹے بھائیاں دی طرح نے پچھلیاں گلاں بھلا دینیاں چاہیے, پلیز پچھلیاں گلاں بھلا دینیاں چاہیے نے, اے چنگا ہے. اکثر آندے نے اور میں دیکھیا ہے اسی انہاں نو عزت دینے, مطلب میں نہیں مطلب براڈ والے انہاں نو عزت دیندے نے تے پچھلیاں گلاں بھلا دو اور ایک نیا سٹارٹ لینے ہیں. میری طرح دے لوکی سنن آندے نے براڈ, اور میں سب دیا براڈاں تے جانا, میں بہت کم گل کرنا وا احمدیت دے بارے وچ, یا جدوں میں غصے وچ ہونا وا میں کرنا وا, ادروائز میں نہیں کرنا. اور اگر واٹر صاحب بھی اگر اور اس پرانیاں چیزاں نو بھلا دین تے اچھی گل ہے. ٹھیک بات. نہ کہنا اس طرح ٹائم ویسٹ ہوندا ہے. ٹھیک ہے انہاں نو دکھ ہوندا ہے, میں سمجھنا وا انہاں نو دکھ ہوندا ہے, مگر واٹر صاحب اگر آپ سن رہے ہیں نا تو پچھلی باتیں بھلا دیتے ہیں, آگے کوشش کریں گے ایسی بات نہ پلیز. اور آپ چھوٹے بھائیوں کی طرح اس لیے میں ریکویسٹ کر رہا ہوں, آپ بھی نیچے نہ ایسے, آپ جب بھی لکھتے ہو نیچے کمنٹ میں آپ کو ہمیشہ واٹر صاحب کر کے بلاتا ہوں کہ واٹر صاحب نہ کرو. اور 2-3 مہینے پہلے آپ بہت اچھے بھائی تھے, آنیسٹلی واٹر صاحب آپ 2-3 مہینے پہلے بہت لاجک والی اور اچھی باتیں کرتے تھے, مگر آپ کے رویے میں بھی تھوڑے چینج آیا ہے. ہو سکتا ہے ہماری وجہ سے آیا ہو, کیونکہ میں نے تو جماعت چھوڑ دی ہوئی ہے, ہماری وجہ سے آپ کو ٹھیس پہنچتی ہو, مگر ہم کوشش کریں گے کہ نیکسٹ ٹائم نہ پہنچے. تو آپ بھی پلیز بہنوں کا تھوڑا احترام کر لیں, میں یہی کہنے آیا تھا. تھینک یو عامر بھائی, تو اجازت دیتی, تھینک یو. بس جزاک اللہ. رانا راشد صاحب جواب میرا سننے کے لیے ہمتن گوش ہیں, منتظر ہیں وہ. جی رانا صاحب میں بیٹھا ہوں. اچھا عامر صاحب پتہ کر لیں ان سے کہ انہوں نے مائک کھولنا ہے یا نہیں کھولنا. ہاں جی واٹر صاحب آپ موجود ہیں؟ جی عامر صاحب میں صرف آپ سے بات کروں گا, میں اس بندے سے بات نہیں کروں گا. ٹھیک ہے ان سے بات نہ کریں, میرے سوال کا جواب دے دیں کہ جی کیا عامر بھائی میں آپ کو جواب دیتا ہوں. عامر بھائی چھوڑ دیں, میں آپ کو جواب دے دیتا ہوں. نمبر 1, وہ جو ویڈیو ہے زیتون ایف ایم کے لائیو پروگرام میں چلتے ہوئے محترم اے کے شیخ صاحب کی طرف سے وہ لگائی گئی. میں نے وہیں پہ سوال پوچھا کہ شیخ صاحب آپ سے کسی راہ چلتے سب آ گئے ہیں بھائی, لے کسی بھی راہ چلتے کو تو میں جواب دے نہیں ہوں, کیا نام ہے حیر بھائی, اگر اچھے انداز میں گفتگو چل رہی ہے, وہ نہیں بھی اگر ایڈریس کرنا چاہتے ہیں آپ کو یا وہ انٹریکٹ نہیں, تو آپ عامر بھائی سے. عامر بھائی کو میں دے رہا ہوں جواب, میں تو ان کا جواب دے, آپ کو پتہ ہے میری طبیعت کا, میں ان لوگوں کو جواب دے سمجھتا ہی نہیں ہوں, میں عامر بھائی کو ہی جواب دے رہا ہوں. اچھا عامر بھائی میں وہ بتا رہا تھا کہ شیخ صاحب نے کہا کہ ایک ویڈیو میں نے سینڈ کی ہے اس کو ذرا چلائیں. میں نے ویڈیو پہلے جب دیکھی تو میں نے کہا شیخ صاحب دوبارہ سوچ لیں, یہ کسی کی پرائیویٹ ویڈیو تو نہیں ہے, کیونکہ آج تک ایسا نہیں آپ نے کیا کہ کبھی بھی کسی خاتون کی یا کسی کی کوئی پرائیویسی ہو تو آپ اس کو لگائیں. انہوں نے کہا کوئی ایسی بات نہیں ہے, میں بیٹھا ہوں, اگر یہ کہیں سے یہ ثابت ہو جائے یہ کر دیں, موسٹ ویلکم, یہ عدالت میں جائیں اور میرے اوپر کیس کریں کہ میں نے کسی کی جو ہے وہ پرائیویسی کو اس کو جو وائلیٹ کیا ہے, وہ جا کے کیس کر سکتے ہیں. یہ بالکل پبلک ہے ان کی, وہ خاتون جو ہے, اور یہ شکایت مرزا مسرور صاحب تک پہنچ چکی ہے کہ یہ بچی اس طرح سے کر رہی ہے, نہایت ہی نازیبا لباس کے اندر جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ اس طرح کر رہی ہے, خود کو احمدی لکھتے ہوئے یہ سارے کام کرتی ہے, اس کو ہٹائیں. تو جس کسی نے بھی یہاں پہ بات کرنی ہے وہ ہوائی بات نہ کریں, وہ پہلے کنفرم کر لیں, گھر سے جا کے پتہ کر لیں, اس کے بعد موسٹ ویلکم آپ جا کے دنیا کی کسی بھی عدالت کے اندر زیتون چینل کو, اے کے شیخ کو سو کریں, جرمانے کا ہرجانے کا دعویٰ کریں آپ ہمارے اوپر. یہ ہو گئی پہلی بات. اب دوسرا کیا سوال تھا منظور بھائی؟ میرے بھائی پہلے جو کر رہے ہیں الزام آپ ہیں, آپ ثبوت دیں کہ آپ کے پاس یہ ثبوت ہے جو آپ نے الزام لگایا ابھی. جی راشد صاحب, یہ خواہش تو بڑی دیر سے آپ لوگوں کے دل میں ہے کہ وہ آئی ڈی بتا دی جائے. اس دن بھی آپ کے لڑکے منتیں کرتے رہے کہ آئی ڈی ہمیں بتا دو تاکہ ہم بھی فالو کر سکیں, پورا ٹھڑک وغیرہ کر سکیں, وہ نہیں ہم اس کریں بات گے. کا ثبوت ہے آپ کے پاس کوئی؟ چک لو. دوسری بات بس کوئی مسئلہ نہیں, چک لیتے ہیں. ہاں دوسری انہوں نے کہا جی انہوں نے مجھے بکری بنا کے تو کسی درخت میں دے کے تو پتہ نہیں کیا کر دیا. اس کا تو یہ بہتر جانتے ہیں, وہ ریکارڈ پڑا ہے پبلک میں, وہ تو کیسی ڈھپی چوٹ بات ہی نہیں ہے. وہ صفیہ بہن کو بلا لیتے ہیں, انہوں نے جو باتیں ان کے بارے میں کی ہیں, جو یہ حرکتیں کر رہے تھے وہاں, وہ ان کو جواب مل گیا. ان کو اچھے سے کلیئر پتہ ہے کہ ہم نے سیدھی بات بولی ہوئی ہے کہ بھائی جیسا منہ ویسا تھپڑ. ہم کوئی علامہ نہیں ہے, ہم کوئی عالم نہیں ہے, ہم کوئی بھی, ہم نے اپنے نام کے ساتھ ایسا ٹائٹل لگایا نہیں ہے کہ جس کی ہمیں کوئی ٹینشن ہو.
सीधे साधे भाई दुनियादार बंदे हैं, जैसा करोगे वैसा भरोगे। आधा घंटा इन्होंने पर्सनल अटैक किए आमिर भाई वहाँ पे। मैं जरा वाटर से एक बात करनी है। राशिद साहब आप ठहर जाए ना, आपको सुबह भी मैंने रिक्वेस्ट की थी, आप बिला वजह किसी शख्स के दरमियान में पढ़ते हैं, फिर मैं आपको बोलता नहीं कह रहा हूँ था, मैं तो वाटर से एक बात करना चाह रहा था। करो। वो कर, मेरी बात पूरी हो गई है कि जो आप वाटर से कर रहे हैं, सब्र कर जाएं मेरे मोहतरम, रुक जाएं आप। अच्छा, तो आमिर नज़ीर भाई वो कोई 20-1 मिनट पर्सनल अटैक वगैरह करके ना अपने दिल का रांझा ये राजी कर चुके थे। वहां पे मलिक इमरान थे, वहां पे बड़ी अच्छी बात चल रही थी, एक और कोई थे अपना यूसुफी भाई थे, बड़ी इल्मी गुफ्तगू चल रही थी, ये साहब बीच में आए हैं। हमने कहा जी कुछ शायद इल्मी बात करेंगे, इन्होंने जुगतें शुरू की, वो टैडी बकरा ये वो अलान फलान, तो फिर हमने खोल के बाहवाला मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब का हवाला वहां पे पढ़ा, जिसमें वो बकरे बैल सांड और सूअरों की जुफ्ती वगैरह के हवाले बता रहे थे, वो पढ़ के सुनाया। तो वही इनको शिकायत है कि क्यों पढ़ा है, और उसी के ऊपर ये मिला रहे हैं। इडियट मूवी देखी है वाटर भाई? राशिद साहब आप अपने जज्बात पे कुछ कंट्रोल रखने की कोशिश करेंगे थोड़ी सर ये पूछ रहा था, कंट्रोल रखेंगे। इडियट मूवी देखी है? यही मसला होता है ना, यही मसला होता है आपका, आप बिला वजह किसी के ठहर जाए, अहीम भाई आप भी ठहर जाए, राणा राशिद ये साहब आप भी 3N ठहर से जाए। आप क्या तवक्को रखेंगे मुझे? राणा साहब इतनी बुरी आदत है ना ये, वल्लाही मैं आपको 1000 दफा कह चुका हूँ, वो बात उनको करने दें, आप रुक जाएं जरा प्लीज जी, वो खुद कह सकते हैं अगर उनके। तो आमिर भाई जब आप किसी को मेरा मौकफ सीधा पब्लिक में मौजूद है भाई, मुझे उंगली दिखाओगे मैं बाजू करूंगा, दैट्स इट, सीधी बात है। इन्होंने की है, मैंने जवाब दिया है, उसके बाद मैंने इन्हें माजरत भी की है वहीं पे कि मैं कहा कोई बात बुरी लगी है तो भाई मैं माजरत कर, इन्होंने कहा मैं माजरत नहीं कबूल करता, मैं कहा ठीक है वो आपकी मर्जी, ले जितनी बात थी, जज़ाकल्लाह। अमन साहब मैं भी जरा बात करना चाहता हूँ। ये आहिर साहब ने अभी जो बयान किया कि जी वो बकरा और सांड, मैं उस दिन इनके ग्रुप में आया जब ये बात चल रही थी, ना मैंने नीचे कोई मैसेज लिखा, ना मुझे ऊपर उठाया गया। जैसे ही इन्होंने देखा कि जी हफीज शेख आया है ग्रुप में, तो जी सांड हफीज शेख जो है इसको ना सांड कर लें तो इसको ना कर लें, ये इस कदर बदतमीज इंसान है। मैंने इसको कुछ भी नहीं कहा, ये कहना जी नीचे इसने टेक्स्ट लिखा, इस कदर बेहुदा और बदतमीज इंसान है ये, इसको बकवास कर रहा था उधर। ये सांड हफीज शेख को ना कह दें, हफीज शेख को सांड ना, ये अपनी माँ के लिखा था तो जवाब में मैंने ये कहा। भूल गए हैं भाई, आप भूल गए हैं, किसी और की लाइफ की बात कर रहे हैं। मैंने आप की थे जनाब, आप ही कह रहे थे 500 यूरो इनाम। आप बार बार कह रहे थे, मैंने कुछ नहीं कहा था, मैं सिर्फ नीचे आया हूं, ना मैंने कोई मैसेज लिखा ना कुछ किया है। आमन नज़ीर भाई नकद 500 यूरो इनाम, अगर ये सबूत ले आए कि 500 यूरो क्या मैं तो रिकॉर्डिंग नहीं रखता हूँ, मैं तो रिकॉर्डिंग नहीं रखता हूँ, मेरे पास रिकॉर्डिंग मिल जाएगी, मैं तो रिकॉर्डिंग नहीं रखता हूँ। यार आप भी रुक जाओ ना शेख साहब, वो लाइव ह्यूमैनिटी साहब की थी, वो मान रहे हैं कि उनकी थी, उनकी नहीं थी, और मजीद वो कहते हैं मैं आपको रिकॉर्डिंग दे दूंगा। नहीं वो ह्यूमैनिटी मुझे लिख के कह रहा था कि हफीज शेख को सांड, हाँ जी ह्यूमैनिटी ने कहा था, ये कह रहा था ये जो शख्स है ह्यूमैनिटी ने कहा था भाई नहीं यहाँ था, आपको बोल रहे थे, मैं ये बता रहा हूँ मेरी लाइफ पर यही शख्स था और यही इसका भाई मैं नहीं था, मेरे पास रिकॉर्डिंग है। हफीज शेख साहब लगा ले 500 यूरो की शर्त है मेरे पास रिकॉर्डिंग। क्यों आप पब्लिक में क्यों ऐसी बात कर रहे हैं? करना चाहता हूँ आप जैसे बंदे से जो बज़ाहिर लोगों के सामने उर्दू के बड़े बड़े अल्फाज बोल के तो अपने आप को पता नहीं क्या वो गर्दानने की कोशिश करता है कि भाई तो गलत इल्जाम ना लगाए ना, सिर्फ आपका काम है। मुझे इंतहाई अफसोस है, मैं नहीं समझता आप इस किस्म के लिए का इंतहाई आपको गलत फहमी है। जिसके आप इखलाक के दायरे से गिरते हैं तो आप उसकी हदें पार कर जाते हैं। हफीज शेख साहब आपने ऐसी चलती शिकायत का खुली कचहरी देखी, आप कूद पड़े। मैं आपको अर्ज करूं, आपको भुलेखा है, आपकी याददाश्त कमजोर है। आप मेरे पास आधा घंटा मोहतरम बैठे रहे हैं, आपको बाइज्जत तरीके से ऊपर बिठाया गया है। जब हजरत नून की और नजीर बिलाल साहब की डिबेट थी ना, नहीं आया था, मैं उस दिन ऊपर की बात कर ही नहीं रहा हूँ कि आपने मुझे ऊपर उठाया। वो मैं नहीं था, कर रहे हैं, लेकिन आपने कोई बात हीर साहब नहीं उस दिन की कोई मैंने की थी ना, इसलिए मुझे कहा जा रहा था। इन्होंने जिसने की है वो खुद मान रहा है। नहीं वो आपको कुछ बोला भाई नहीं, ह्यूमैनिटी साहब आप यही कह रहे हैं ना कि इन्होंने नहीं की थी, आपने की थी, आपने ही सब कुछ कहा था, आप ही नीचे बदतमीजी कर रहे थे, ये आपके साथ बड़ी इज्जत से पेश आ रहे थे। मैंने क्या किया था? लेकिन आप जिन पर इल्जाम लगा रहे हैं वो नहीं थे मेरे भाई। मेरे पे गलत इल्जाम ना लगाए वरना मैं सीधा हो जाऊंगा। बताओ ह्यूमैनिटी को कौन थे? इसका मतलब है तुम्हें पता है कोई था?
تو جو میرے پہ آپ نے الزام لگایا ہے، ایک منٹ ہے نا، ایک منٹ نہیں۔ میرے بھائی، ایک سیکنڈ، یہ یہی صاحب تھے۔ بلال بھائی انہوں نے جو بھرے مجمع میں میرے اوپر غلط الزام لگایا، رانا صاحب نہیں وکیل صفائی نہ بنیے گا، انہوں نے جو الزام لگایا ہے یا تو یہ اپنا محبت اہل بیت بھائی، یا تو یہ معذرت کر لیں ادھر ہی اتنے ہی اچھے رویے سے، کیونکہ میں نے انہیں اتنی عزت سے آج 1 گھنٹہ بٹھایا ہے اپنی براڈ پہ، اور مجھے افسوس ہو رہا ہے حفیظ شیخ صاحب نے بغیر ثبوت بلا وجہ ایک جھوٹا الزام میرے پہ لگا دیا ہے۔ میں نے انہیں ہمیشہ عزت کی نگاہ سے دیکا ہے، اور آج بھی میں نے اوپر چپ کروائیں 2 منٹ کے لیے، یا پھر یہ 1 منٹ ٹھہر جائیں، آنسر ٹھہر مکمل جائیں، کریں، یہ ہمیں نوکروں کی طرح ٹریٹ کرتا ہے کہ ٹھہر جائے۔ بھائی یہ بزرگ ہیں، وہ بزرگ ہیں، مثل لطیف میر کی طرح بزرگ ہیں، تو ان کو میرا خیال ہے 2 منٹ کے لیے یہ آپ لے لیں، اپنی بات مکمل کریں پھر تاکہ ہم بھی بول سکیں۔ ٹھیک ہے ہاں جی ٹھیک ہے، میں 2 منٹ میں کمپلیٹ کرتا ہوں پھر آپ بولیے گا۔ حضرت نون کی اور نذیر بلال صاحب کی ڈیبیٹ چل رہی تھی، اور اوپر اکبر خان صاحب موجود تھے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ یہ جو حفیظ شیخ صاحب ہیں یہ جماعت احمدیہ خلافت گروپ سے تعلق رکھتے ہیں یا آپ کے جنبا گروپ سے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں یہ لاہوری ہیں۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، میں نے کال ڈالی، میں نے کہا آئیں بیٹھیں جی، تشریف رکھیں، ان سے تو کوئی اتنی زیادہ ہماری لڑائی ہوتی بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ لاہوری گروپ والے جو ہیں وہ خاموش رہتے ہیں۔ یہ جو آپ ذکر کر رہے ہیں یہ اس براڈ کی اور اس دن کی بات نہیں ہے، یہ میں یہی اسی لیے تو آپ کو یاد دلا رہا ہوں محترم، آپ کو یاد دلا رہا ہوں کہ آپ کو غلط فہمی، آپ غلط بندے پہ الزام لگا رہے ہیں، غلط الزام لگا رہے ہیں۔ پتا آپ کو نہیں بس رانا صاحب اب آپ کر رہے ہیں نا پرووک، مجھے پرووک کر رہے ہیں نا، فیصلہ بادی پرووک کر رہے پڑھ ہیں۔ اس کے پیچھے بھتیجے کے پیچھے جوتیاں لے کے جاتا ہوتا تھا، مارتا تھا، اس کے بھتیجے نے بتایا مجھے۔ یار رانا کابر صاحب نہیں میں ہے، ایک کابر نہیں ہے، کچھ اصلاح بات نہیں ہو ٹھہر جائیں، رانا صاحب 1 منٹ ٹھہر جائیں، اور رانا خدایا، صاحب 1 منٹ ٹھہر جائیں، ایک تو آپ کو بھی خدایا۔ باتوں کا اتنا شوق ہے، 1 منٹ ٹھہر جائیں۔ میں صرف یہ ریکویسٹ لے کر آیا ہوں کہ یار اپنا اخلاقی معیار اتنا رکھو کہ پہلے صرف اکابرین کو گالیاں دیتے تھے، اب ان کے خاندان کی خواتین پر بھی آپ آ گئے ہیں، کچھ لحاظ کر لو۔ ثبوت لگا دیں، بات یہ ہے ثبوت کہ لگا ہم دیں نا، تمہارے جتنا شکایتی گن بھائی نہیں ثبوت سکتے۔ لگا دیں، شکایتی بھائی ثبوت لگا دیں۔ ثبوت کیا لگاتے ہیں؟ تم نے ویڈیو نہیں لگائی پرسوں؟ کون سی ویڈیو؟ تم نے ویڈیو نہیں لگائی وہ جو تم کون سی اب ویڈیو؟ مان بھی رہے ہو کہ AK شیخ نے تمہیں بھیجی؟ وہ اتنا بوڑھا اور سینئر آدمی ہو کے اتنی گندی حرکتیں کرتا ہے، وہ ارے اتنا بھائی گندا ٹک تمہارا ٹاک لیڈر ہے۔ وہ کون سی اچھا یہ بتائیں، وہ آپ نے کہا اکابرین کی، دکان تھی واٹر بھائی مسجد کیا تم نے لگائی ہے وہ؟ یار یہ ایک بندے نے بات کرنی ہے، امرزیر بھائی جوتی لے آج کے اس نے بہتر تو یہی تھا کہ سب اپنی اپنی بات کرتے۔ بازار میں رانا رانا صاحب صاحب 1 منٹ بازار ٹھہر جو میں- یار، مجھے تو بات کرنے دو رانا صاحب ٹھہر جو، رانا صاحب 1 منٹ یہ ہے ٹھہرو آپ کی یار۔ تمیز، آہیر بھائی رک جائیں، رانا صاحب سے لڑ پڑے۔ آہیر بھائی ایک لانتی منٹ، اور گندا بدبودار شخص ہے، رک جائیں آپ، رک جائیں، لانتی انسان، بول لینے دیں ان کو۔ ہاں، رانا صاحب ایک پلیز لانتی یار 1 مردود منٹ بات کو گھٹیا مکمل کرنے فیصلہ دو۔ بادیا، مراسلی فیصلہ بادیا ہے وہ، بولو ٹھیک آپ۔ کوئی وہ نہیں ہے کہ اس کو گالی نہیں نکالی جا سکتی، اس کو کہا نہیں جا سکتا، کوئی اکابر نہیں ہے وہ، ایک بہت انتہائی گھٹیا انسان ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ عامر علامہ صاحب آپ موجود ہیں؟ علامہ صاحب آپ موجود ہیں؟ نہیں ہو گئے، جی ٹھیک ہے۔ رانا صاحب آپ نے اپنا غصہ ٹھنڈا کر لیا ہے؟ راشد بھائی غصہ نہیں، میں سچ کہہ رہا ہوں، اس کا بھتیجا میرے پاس آتا تھا ادھر ویلن میں، مجھے اس کی حرکتیں سب بتا کے جاتا تھا، دکان ہوتی تھی اس کی وہاں پر مسجد فضل کے پاس نا، پوچھ لیں میں جھوٹ بول رہا ہوں تو یہ جوتیاں لے کے وہاں ان کے بھتیجوں کے پیچھے پھرتا ہوتا تھا، گالی باز تھا اس وقت۔ بلال صاحب یہی کروانا ہے، پھر ایک شخص یہاں پہ موجود نہیں ہے، اس کے اوپر الزام تراشی، میرے پہ جھوٹا الزام لگائی جائے گی، بات کر رہے ہیں، کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ جا رہا آپ سے کہ شیخ صاحب پہ الزام لگائی جا رہے ہیں۔ رانا صاحب آپ نے نا کوئی معاملہ حل نہیں ہونے دینا۔ واٹر 1 صاحب منٹ آپ بات ٹھہر جائیں، کریں، عامر صاحب سے بات مجھے کروا نہیں پتا تھا، مجھے لگا آپ کے بارے میں بات کریں، میں کہا چلو کوئی نہیں، ہمارے بارے میں کرتے رہیں گے۔ نہیں پرسنل مجھے جتنا مرضی کرتے رہے، میں نے عامر صاحب ہیں، مجھے نہیں پتا تھا۔ عامر صاحب سے بات۔ انہوں نے صفیہ بہن کو نکالی تھی گالیاں، اس وجہ سے جو ہے نا واٹر صاحب کی میں نے ٹکا کے منجی ٹھوکی تھی، میں مان رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں۔ کون سی صفیہ بہن کو؟ کس نے گالیاں نکالی ہیں صفیہ بہن کو؟ کس نے بھائی نکالی ہیں؟ میں کسی گندے پانی سے بات نہیں کر رہا بھائی، بکواس کرتا ہے تو، جھوٹ بول رہا ہے جب کہ تو اس بکواس فراڈ وہ میں آیا کرتا ہے جو کہتا ہے کہ نکاح کروا دو، بکواس تو وہ کرتا ہے۔ سارے بندوں کا دماغ تو خراب کر رہا ہے یہاں آ کے، تیری وجہ سے باقی لوگ بھی بدتمیز ہو رہے ہیں، اتنا تو بدتمیز آدمی ہے۔ میں نے تجھے یہ بھی کہا کہ میں عامر نذیر کو تیری شکایت لگاؤں گا، تو نے کہا جا ویکھاں گے عامر نذیر کی کردا ہے، وہ تینوں کٹے گا کہ سانوں کٹے گا۔ میں یار تینوں اس خدا وقت کی میں نے قسم کہہ کتنا دیا تھا، جھوٹا بندہ ہے،
कितना झूठा बंदा नहीं है, क्या आपने करना था लाज करवा, फैसलाबाद चोर में आदमी राणा साहब उसी तरह टके रहो। लगाओ जाके एक ही शेख को। मैं सिर्फ आमिर साहब से ये गुजारिश करने आया हूँ, बिलाल साहब अच्छा पूरी सर, इतनी कोशिश कर रहा बंदे है, को इतनी सारों को कोशिश नजर ये नहीं चुप करा पता। दो ताकि अच्छा। मैं 1 मिनट में अपनी बात मुकम्मल कर दूं। 1 मिनट मुझे दे दे। ओ एक मेरे मिनट। शिकायती टट्टू भाई 1 मिनट रुक तो और जाए बकवास आहिर बंद भाई कर यार ले, ना ये लफ्ज ना बोल 10 मिनट बकवास कर बैठा है, झूठ बोल यार। बैठा है। अपना बिलाल भाई बकवास कर रहा है, झूठ बोल रहा है। अब देखो यार, फसाद सच ये बोल रहा हूँ, दरवाजा वाटर बंद कर आप दिया। झूठ बोल रहे हैं। वाटर मैंने मौजूद था, मैं बोल सकता हूँ ये बात वो यार, आमर नजीर भाई के बारे में, ये बकवास बात कर रहा बोल है। सकता हूँ। आप सोच सकते हैं कि मैंने ये यार, बकवास सौ क्यों वीडियो करा बता है यार? रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं। वीडियो तूने 1 घंटा चलाई है उस्मान की ब्रॉड पे, ये आ गया उस्मान नीचे, ये उस्मान की ब्रॉड पे वो लगी तो हुई वीडियो, वो किस बुजुर्ग की बेटी है ये तो बता दो, कौन से अकाबर की बेटी है वो? तेरी बेटी है, चलो बस डिकोरम को आप मेरी लिहाज बेटी रखें, है, डिकोरम का सबकी लिहाज बेटी है, रखें। सब पाकिस्तान की बेटी है वो। खुदा के लिए यार डिकोरम कैसी बेटी है भाई? हमारी बेटी ऐसे काम नहीं कैसे करती, होगी यार? क्या हो गया वाटर यार? क्या हो गया? ऐसे नहीं करती हमारी बेटी। अच्छा अभी गालियां निकालनी है तो मेहरबानी करे, जिस बंदे ने अब गाली निकाली वो मेरी ब्रॉड से उतर जाए। मुझे कोई किसी का ख्याल नहीं, ना कोई शौक है यहाँ पे किसी को बिठा गालियां निकलवाने का। तो राणा साहब हो, हाँ जी निकालूंगा। एक सवाल है मेरा, राणा साहब चुप कर जाओ जरा 2 मिनट, फैसलाबाद में चुप राणा साहब चुप करके 2 मिनट कर सुन लो। इंसान है। आमिर साहब का नहीं मैं कोई अच्छा इंसान नहीं हूं, मैं देख रहा हूँ आपकी, आप सबकी इंसानियत में देख रहा हूँ तब से कि मैं बोल ही रहा हूँ और आप सब भाई अपना शुरू हुए हुए जो भी। डिकोरम को रिस्टोर तो करने देना राणा साहब। मेहरबानी करो यार, को ख्याल करो यार अपनी। तुम बराडा लांदे तो सारे कहते अखलाकियात से बात करें, बड़े अच्छे तरीके से बात। तुझे के बराडा तक तो कहाँ कर दे। भाई आप बहुत अच्छी बात कर रहे हैं, आमिर साहब को बस बुला देना। आमिर साहब जब मौजूद है तब तो आपने सुनी नहीं अहमद साहब की, तब तो आप आपस में लगे हुए थे। राणा साहब कहते हैं वहाँ पे बहस नहीं होगी। राणा साहब कहते हैं वहाँ पे बहस नहीं होगी। राणा साहब कहते हैं वहाँ पे बहस नहीं होगी। राणा साहब कहते हैं वहाँ पे बहस नहीं होगी। बात करनी है। 1 मिनट रुक जाए, फिर आप आपस में, आपने भाई मेहरबानी करियो, आप बचना शुरू हो जाए। आमर नजीर साहब 100 दर्जा बेहतर हैं इन चारों में से। ठीक ठीक। और मैं कहता हूँ अहमद नजीर हजारों में से बेहतर है, लाखों में से बेहतर है। हम मानते हैं इस बात को, और हम कहते हैं लाखों में से बेहतर है अहमद नजीर। हम इस बात को मानते हैं। हमने कब कहा कि हमारे जो है 2 ऐन है, मुकाबला के साथ 2 ऐन और 1 अलफ। ये अब बोल लो इससे क्या बनता है? जो अमर हक अहीर और ये एक शेख है ना, इनसे किसी की उम्मीद ना रखना चाहिए। तो आप यार आप न एक शख्स मौजूद नहीं है, आप ना इल्जाम राणा साहब पर्सनल अटैक ना करें, जो बंदा मौजूद नहीं है उसके बारे में बात ना करें मेहरबानी। नहीं कर रहा, उनका भतीजा मेरा इधर दोस्त थे, वो आके मुझे सारी राणा साहब ये यहाँ पे कोई बंदा फिर वो भी वही बात करे ना कि वो फलां के रिश्तेदार है। यार मैं भी फैसलाबाद से हूं ना, मुझे पता है सब हिस्ट्री का। और नहीं राणा साहब, एक शेख साहब हमारे बड़ों में से हैं, तो मेहरबानी करें, आप मेहरबानी करें। आप हमारे बड़ों तक जाएंगे तो यहाँ पे कोई आपके बड़ों तक जाएगा, फिर आप इनका करेंगे इतरा। मेहरबानी, इन पे बात नहीं हो सकती, आप भी करें बात हमारे बड़ों पे। राणा साहब तबीयत खराब हो जाएगी ना, ना टेंशन लो। नहीं मैं ये कह रहा हूँ कि आप भी हमारे बड़ों पे बात करें। आपने बात नहीं क्यों करें हम क्यों करें किसी के बड़ों पे बात? एक ही शेर काबर है, मुझे बताइए काबर है कोई? एक ही शेर क्या है? उनके बुजुर्ग है यार, क्या उनकी status है? साड़ियों में क्या तो एक ही शेख वो आप मैं आ जाए उनको मोहतरम एक ही शेख ही कह रहा हूँ मैं उनको। मैं क्या कह तो रहा हूँ? आए ना राणा साहब आए। मैं मोहतरम मेकी शेख साहब को बुलाता हूँ, आप आ जाए। मैं इतनी कई हिम्मत है बार तो गया हूँ सामने उनके बैठ के बात पास, आप करें। नीचे गिराते हो, आपको मेरी हिम्मत ही नहीं बात करने की। जाके सुने मेरी तो आए ना, हिम्मत करें, आ जाए साहब आएंगे, आ जाए। आमिर साहब आएंगे कि बस चले गए हैं वो? राणा मैं साहब, उन्हें एक मिनट कॉल करता हूँ। आप राणा साहब अंग्रेजी का एक मुहावरा है, इट विल गेट वर्स बिफोर इट गेट्स बेटर। पिछले 2 महीने तरले कर करके सजे खब्बे लोगों दे मैं ते गया सा जी थक, समझियो कि यार खुदा दा ना जे एहतराम करिए, म्यूचुअल ये वो फ्लांटिंग। फजल भाई मैंने कोई गलती की हो, किसी का कोई बद एहतरामी किया, मुझे बात तो हो नहीं रही राणा साहब की बात नहीं। शेख साहब को क्या बोला? फैसलाबाद बोलते रहे आ जाता है और हर हम किसी की। इनके एक जो बंदा बना हुआ है उसको भी ना कुछ कहें, उसकी हकीकत भी ना आश्कार। तो भाई आपका भी एक बंदा बना हुआ है ना, जिसको आपने खुदा का बंदा बनाया हुआ है ना, वो हमारे एक शेख की जूतियों के बराबर नहीं है। चल फिर कौन? ये आप बात सुन ये रहे हैं देखो, यार, ये बात सुन रहे हैं आप? अहीर साहब एक ही शेख जैसा कीड़ा जो है ना, एक जैसा कीड़ा वो उनके एक जैसा